औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस। इम्पॉर्टेंट तरीन मैसेज है ख़ास तौर पे पंजाब के मुलाजमीन के लिए और वफाक के मुलाजमीन के लिए। कल 10 अक्टूबर को जो गुज़िश्ता 1.5 महीने से एक कैंपेन आगाही की हमने स्टार्ट की हुई थी, तमाम पंजाब भर में हमने कन्वेंशन एहतजाजी मुजाहरे रखे कि मुलाजमीन तक एक आगाही दी जा सके। लीव इन कैशमेंट के हवाले से जो पंजाब का नोटिफिकेशन हुआ है, स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन, अपग्रेडेशन का इशू था लेडीज़ हेल्थ वर्कर्स का, और दीगर तमाम इशूज़ हमारे पंजाब के मुलाजमीन के। वफाक के मुलाजमीन के लिए भी इम्पॉर्टेंट तरीन मैसेज है कि अगर सूबे की तर्ज के ऊपर अपग्रेडेशन या उसका इंतज़ार कर रहे हैं या हमारे मुतालबे के अंदर ये था और किसी हद तक हमें कामयाबी हुई भी है, तो फिर तमाम वफाक के मुलाजमीन ज़हनी तौर के ऊपर तैयारी रखें कि पंजाब का जो लीव इन कैशमेंट इनिशियल बेसिक पे के ऊपर है वो वफाक के अंदर आएगा। इस मैसेज को ख़ास तौर पे पंजाब के एम्प्लॉयज़ अपने तमाम ग्रुप्स में साथियों के साथ शेयर करें, और उससे भी ख़ास तौर के ऊपर जो लाहौर डिवीज़न में जितने भी लाहौर के गिरदोनवा में हमारे तहसीलें और ये आती हैं कि कल का दिन फैसला कुन दिन होगा 10 अक्टूबर का, लीव इन कैशमेंट के हवाले से, आपके मुस्तकबिल के हवाले से। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस ने इस प्रोटेस्ट की कॉल दी हुई है धरने की। ये वही ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस है जो गुज़िश्ता 2.5 से 3 सालों में डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस हो, स्पेशल अलाउंस हो, तमाम एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस को ज़म करवाना हो, या 35% और 17.5% पेंशन का जो है वो इशू हो वफाक से सूबे में। और 10 जुलाई को इसी हवाले से प्रोटेस्ट था, और बहुत से लोग इस चीज़ के ऊपर ये कह रहे थे हुकूमत इसको नहीं मानेगी, मगर मुलाजमीन ने इत्तेफाक इत्तेहाद का मुजाहरा किया और अल्हम्दुलिल्लाह इसको रनिंग बेसिक पे के ऊपर जो है वो करवाया गया। कल वफाक से इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद से वफाक के जो साथी हैं मेरे साथ सुबह 7 बजे रावलपिंडी रेलवे स्टेशन से हम अपने पंजाब के भाइयों के साथ शाना बशाना जो है मौजूद रहेंगे। यहाँ से रवानगी है। जो साथी वफाक से जाना चाहते हैं वो सुबह 7 बजे रेलवे स्टेशन पे पहुँचें। लाहौर के नियरेस्ट जितने भी हैं सूबाई या वफाकी मुलाजमीन, हाथ जोड़ के दरख्वास्त है कि खुदारा सोशल मीडिया के ऊपर इंतज़ार नहीं करना, अमली तौर के ऊपर आपको निकलना पड़ेगा। गुज़िश्ता कई दिनों से मुझे कॉल्स और मैसेजेस आ रहे हैं एम्प्लॉयज़ के कि जो नए पेंशन के जो रिफॉर्म्स के नाम के ऊपर पेंशन का ख़ात्मा एक किस्म का करने के लिए जा रहे हैं। 3 साल की एवरेज, जिससे पेंशन तकरीबन आधी हो जाएगी। लीव इन कैशमेंट 35% जो मिलती थी उसको 25% पे करने की जो है तैयारी की गई है, और पेनल्टी जो है 3% की। अगर आप 20 साल की सर्विस में आते हैं, 25 साल की सर्विस आपकी उसमें ऐड होनी है, और उसके बाद 10 साल अगर सर्विस करते हैं तो जो पेंशन होगी वो भी 30% जो है उसमें से माइनस कर दी जाएगी। पंजाब में ये चीज़ें नाफिज होती हैं तो पाकिस्तान भर में ये लागू होंगी, और वफाक में अगर ये इम्प्लीमेंट होता है तो ऑब्वियसली तमाम सूबे भी इसके लिए ज़हनी तौर पे तैयार रहें। कल सुबह 7 बजे इंशाअल्लाह ताला मैं यहाँ से रवाना होऊंगा अपने वफाकी साथियों के साथ, अपने पंजाब के भाइयों के साथ मौजूद रहेंगे। मगर पंजाब के 10 लाख मुलाजमीन के लिए पैगाम है कि खुदारा संजीदगी का मुजाहरा करें। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस का एक प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। तमाम छोटी बड़ी यूनियंस इसके अंदर मौजूद हैं, और यही एक प्लेटफॉर्म है। अगर आप देखें तो गुज़िश्ता 1.5, 2, 2.5 सालों से जो अमली जिद्दोजहद कर रहे हैं और जिन्होंने आपको रिलीफ भी दिलवाया है। 10 अक्टूबर का धरना अगर नाकाम होता है तो ये ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस की नाकामी नहीं है, ये पंजाब के हर मुलाजिम की नाकामी है, वफाक के हर मुलाजिम की और तमाम सूबों के मुलाजमीन की नाकामी होगी। बहुत से लोग ये तासुर देना चाह रहे हैं कि शायद ये तहरीक कामयाब ना हो, मगर ये जहन में रखें कि इरादे जिनके पुख्ता हों, नज़र जिनकी खुदा पे हो, तलातम क़ैस मौजों से वो घबराया नहीं करते। और जो दुकानदार हमेशा से मौजूद रहे हैं इस इत्तेफाक इत्तेहाद और अपनी दुकानदारी के चक्कर के अंदर, कोई छोटी यूनियन है ये बड़ी यूनियन है, उनके तमाम मुलाजमीन के लिए पैगाम है कि अपने कायदीन को मजबूर करें। अगर ये 10 तारीख का जो कल का धरना है ये अगर खुदा न खास्ता कामयाब नहीं होता तो फिर
ایک تاریک مستقبل کے لیے ساری عمر کی جو جد و جہد ہے، اس میسیج کو شیئر کریں. یہ تمام ملازمین کو یہ قبول ذہنی طور پہ کرنی چاہیے. عقیقہ کے قائدین میرے سمیت، میں یہاں سے وفاق سے تمام صوبوں تمام شہروں میں گیا میجورٹی، جس میں ملتان، اوکاڑا، نوشہرہ ورکا، گجرانوالا، فیصل آباد، ان تمام شہروں میں جا کے جس طرح سے ایک مؤذن اذان دیتا ہے، مسلمانوں نے نماز پڑھنی ہوتی ہے. ہم اپنے حصے کا کام کر چکے ہیں. کل آپ ملازمین کا کام ہے کہ تمام اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے آپ نے نکلنا ہے. کسی کو عقیقہ کا نام پسند نہیں ہے، رحمان باجوہ کی شکل پسند نہیں ہے تو اپنے لیے نکلیں. کسی کو کلرک ایسوسی ایشن سے اعتراض ہے تو وہ اس کو چھوڑ کے آئے. کسی کو پی ٹی یو سے اعتراض ہے تو اس کو چھوڑ کے آئے. یہ تنظیمیں اگر کسی کو پسند نہیں ہے یا کچھ نہیں ہے تو ان تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کل آپ کو ہر صورت میں نکلنا ہے. یہاں سے میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے وفاق کے ساتھیوں کے ساتھ ایک دفعہ پھر سے بتاتا چلوں، بذریعہ ٹرین انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہاں سے نکلیں گے. اور آپ سے پہلے کا جو وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے پنجاب کے بھائیوں کے ساتھ وہاں پہ موجود رہوں گا جب تک جو ہے حتمی مذاکرات اور یہ جو ہے فیصلہ کن اس کا نتیجہ نہیں نکلتا. وفاق کے تمام ملازمین کے لیے پیغام ہے کہ جتنی بھی امارات ہم نے حاصل کی ہیں یہاں پہ وفاق میں، اور اس کا جو پھل جو ہے تمام صوبوں میں گیا ہے، وہ ایک اتفاق اتحاد کے ساتھ ہوا ہے. تو لاہور میں جتنے بھی وفاقی ملازمین ہیں، جس میں ریلوے، پوسٹ آفس، آل پاکستان آڈٹ اکاؤنٹ، ایف بی آر کے ساتھی ہیں، پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہے، پاکستان منٹ ہے، بہت سے وفاقی ادارے ادھر موجود ہیں. آپ وفاقی ملازمین کی ذمہ داری ہے لاہور کی کہ کل آپ نے ہر صورت میں اپنے بھائیوں کے ساتھ وہاں پہ شرکت کرنی ہے کہ آئندہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے جب ہم وفاق میں کال دیں تو ہمارے پنجاب کے ملازمین اور دیگر صوبوں کے ملازمین بھی اسی طرح یہاں پہ پہنچیں. یہ قطعاً نہیں ہو سکتا کہ پنجاب سے ہمارے سینکڑوں یا ہزاروں ملازمین ایک اجتماعی لڑائی کے لیے تو وفاق میں آئیں اور وفاق وہاں پہ کردار ادا نہ کرے. یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وقت جو ایشو ہے لیو انکیشمنٹ کا، یہ خالصتاً پنجاب کا مسئلہ ہے. اگر دیکھا جائے پنجاب کے 10 لاکھ ملازمین کو اس میں کردار ادا کرنا ہے، مگر صرف پنجاب کا مسئلہ تو ہے. اگر یہ ناکامی ہوتی ہے تو یہ امپلیمنٹیشن پھر تمام صوبوں کے اندر جانی ہے. تمام صوبے اور وفاق بھی ذہنی طور پہ اس پہ تیار رہے. انشاءاللہ تعالیٰ کل 10 اکتوبر کو بڑی تعداد کے ساتھ وہاں پہ شرکت ہم نے کرنی ہے، اور تب تک ہم نے وہاں پہ موجود رہنا ہے جب تک یہ لیو انکیشمنٹ جو ہے رننگ بیسک پے جو تھی، جو اس نگران حکومت نے انیشل بیسک پے کے اوپر کی ہے، اس کو ہم نے واپس کروانا ہے. بصورت دیگر پنجاب کے ملازمین تو بھگت رہے ہیں، وفاق اور دیگر صوبے بھی اس کو بھگتیں گے. اس میسیج کو ایک دفعہ پھر سے شیئر کریں. لاہور ڈویژن اور اس کی نزدیک کی جتنی بھی تحصیلیں ہیں آپ کے لیے بہت زیادہ کنوینینٹ ہے، نزدیک ہیں، اخراجات آپ کے لیے کم ہے، آپ کے ذمہ داری زیادہ اس کے اوپر عائد ہوتی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جہاں تک ہو سکا اپنی ذاتی کیپیسٹی میں، وفاق کی کیپیسٹی میں آپ کے ساتھ شرکت کریں گے، اور وہاں پہ تب تک بیٹھیں گے جب تک ہمارے پنجاب کے بھائیوں کا یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا، کیونکہ یہ ہماری اجتماعی لڑائی ہے. اور اختتام کروں گا اس شعر کے ساتھ کہ متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں. اگر کل اتفاق اتحاد کا مظاہرہ نہ کیا اور گھروں میں بیٹھے رہے تو پھر ناکامی آپ ہمارا مقدر جو ہے وہ بنے گی. اور اس کا تمام تر جو ہے ملازمین، ان کے بچوں کا اور یہ استحصال ہونے جا رہا ہے، اور یہ صرف افتتاح ہوگی، آغاز ہوگا لیو انکیشمنٹ سے. تو اس کے بعد پینشن اصلاحات بھی جو ہیں وہ نافذ ہوگی، جو کہ ہمارا سرکاری ملازم کا ایک فیوچر ہی یہی ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ ایک باعزت طریقے سے اپنی زندگی گزار سکے، جو کہ کسی صورت میں بھی ممکن نہیں ہوگا. اس میسیج کو شیئر کریں ہر صورت میں. تمام ساتھیوں نے اپنی شرکت جو ہے اس کو یقینی بنانا ہے. بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.